बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम अस्माए हुस्ना में से दूसरे नाम पर गुफ्तगू करेंगे, अर्रहमान। 99 जो अस्माए हुस्ना उनमें से दूसरा नाम है अर्रहमान। अर्रहमान जो ये बाब सामिया यसमाउ राहिम यरहमु से ये मुबालगे का सिगा है, यानी बेहद रहम करने वाला। यानी इस कदर इसकी रहमत की बेइंतहाई और बेहदी का आलम यह है कि ये मोमिन काफिर नेक बद सबको नवाजता है। और नवाजने के 3 उन्वान होते हैं। एक तो यह है कि उनको जो है वो रिज़्क देता है, दूसरा उन पर शफ़क़त और मोहब्बत करता है, और तीसरा उनको बलाओं और आफ़तों और मुसीबतों से बचाता है। और आप जानते हैं कि दुनिया में ये 3 ही उन्वान ऐसे हैं कि जो सारी की सारी ज़िंदगी के राहत व आराम का ख़ुलासा है। और रहमान ज़ात जो है मोमिन काफिर को बिला तफरीक उमूमी तौर पर रहमत अता करती है। तो ये वो रहमान है। यही वजह है कि रहमान सिर्फ अल्लाह ही की ज़ात है, किसी और को रहमान कह ही नहीं सकते, क्योंकि जिस दर्जे की रहमत जिस उमूमी तरीके से अल्लाह निशावर करता है, अल्लाह के अलावा कोई ज़ात कर ही नहीं सकती। इसलिए अल्लाह के गैर का नाम रहमान रखना जायज़ ही नहीं है। यानी अगर कोई अपना नाम रहमान सिर्फ रखना चाहे वो जायज़ नहीं, बल्कि उसको अब्दुर रहमान रखना पड़ेगा कि रहमान का बंदा। लिहाजा ये इस कदर खुसूसी नाम है अल्लाह तबारक व तआला का। और इसके अंदर जो रहमत है वो रहमत ज़ाती है, यानी वो ऐसी इजाफ़ी रहमत नहीं है कि किसी पर ज़ाहिर होगी तो उसको रहमान कहेंगे, बल्कि वो रहमत करे या ना करे अपनी ज़ात के एतबार से ही रहमान है, और रहमत उसकी ज़ात का हिस्सा बन गया है। इसलिए तो हदीस में आता है कि अल्लाह तबारक व तआला के गज़ब पर अल्लाह की रहमत गालिब है, इस कदर रहमान। बल्कि अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहीमुल्लाह ताला फरमाते हैं कि रहमान उस ज़ात को कहते हैं कि जिससे मांगा जाए तो अता करे, ना मांगा जाए तो नाराज़ हो। यानी मांगने पे खुश होता है, ना मांगने पे उल्टा नाराज़ होता है। तभी तिरमिज़ी की हदीस है कि अल्लाह तबारक व तआला से मांगे जो नहीं मांगे उससे अल्लाह नाराज़ होता है, जो मांगे उससे खुश होता है। मल्लम यसल्लिल्लाह यग़ज़ब अलैहि, जो अल्लाह से सवाल ना करे, अल्लाह से दुआएं ना मांगे, तो फरमाया अल्लाह उससे नाराज़ होते हैं। तो रहमान की शान ये है कि वो अपनी ज़ात के एतबार से इस कदर रहमत वाला है कि वो मोमिन काफिर को बिला तफरीक़ अता करता है। ये वो रहमान, और यही वजह है कि अल्लाह के अलावा कोई ज़ात जो है वो रहमान हो नहीं सकती। और जहाँ तक जो है इसके फ़ज़ाइल व फ़वाइद का ताल्लुक़ है, इसका एक फ़ायदा है कि अगर दिल की गफलत है, मतलब इंसान के खुद में या अजीज़ व अकारिब रिश्तेदारों में, शौहर में, बच्चों में दिल की गफलत, और दिल की गफलत के नतीजे में ना दीन में दिल लगता है, ना दुनिया में दिल लगता है, ना जो है वो नेकी में दिल लगता है, ना किसी और काम में दिल लगता है, तो इंसान आवाज़ार रहता है। तो ये गफलत, दिल की गफलत असल में पैदा हो जाती है। उसके लिए इसमें बड़ी तासीर है कि अगर हर नमाज के बाद 101 दफ़ा पढ़ के उस शख्स के लिए दुआ की जाए, या पानी भी दम करके पानी उसको पिलाया जाए, तो 41 दिन पाबंदी से कर लें तो उसके दिल की गफलत और आवाज़ारी ख़त्म हो जाती है और वो काम का हो जाता है। ये इसका फ़ायदा। हाँ। और दूसरा फ़ायदा है कि किसी को भूलने का मर्ज़ है, निस्यान है। एक तो होता है ना कवी हाफ़ज़ा चाहिए, एक है हाफ़ज़ा सही लेकिन बंदा भूल जाता है काम दुनिया के बखेड़ों की वजह से या और किसी वजह से, तो निस्यान का मर्ज़ लाहिक़ रहता है। उसके लिए इसमें बड़ी तासीर है कि हर नमाज के बाद 100 दफ़ा रोज़ पढ़ के अपने ऊपर दम कर ले, और पानी भी दम करके पानी पी ले, और 71 डेज़ पाबंदी से कर ले, तो किसी भी किस्म का निस्यान जो होगा वो रफ़ा हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। ये इसमें तासीर। और तीसरा इसका फ़ायदा ये कि बाज़ दफ़ा इंसान के दुनियावी मामला दुरुस्त नहीं होते, कारोबार है, तिजारत है, मुलाजमत है, कहीं ना कहीं अटकन आ जाती है। दीन नहीं, दुनियावी मामलों में रुकावटें आती है, उसकी चलता नहीं काम। उसके लिए इसमें बड़ी तासीर है कि ये हर नमाज के बाद 125 मरतबा या रहमानु या रहमानु या रहमानु का विर्द करें, और उसके बाद दुआ कर लें अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ। तो दुनिया के कोई मामले कभी रुकेंगे नहीं, इंशाल्लाह जो चाहेगा पूरा हो जाएगा। सुभान अल्लाह। ये इसमें तासीर। और एक फ़ायदा इसका है कि अगर कोई शख्स बद अखलाक है, अखलाक अच्छे नहीं है, बच्चा है या हस्बैंड है या कोई भी अजीज़ व करीब में से कोई है, उसके अखलाक अच्छे नहीं, उसका अखलाक अच्छा करना चाहते हैं, तो उसका तरीक़ा है कि उस शख्स का जो नाम है उस नाम के आदाद निकाल लें, कितने बनते हैं। तो इल्मुल आदाद के एतबार से उसके नाम निकाल लें। मतलब मेरा नाम मुनीर अहमद है, अब मुनीर के 300 हैं और जो अहमद के 53 हैं, तो 353 बन गया। तो 353 दफ़ा रोज़ाना ये इसका विर्द करें, या रहमानु का करके पानी दम करके या किसी मीठी चीज़ पे दम करके उसको खिला दें।
41 ڈیز پابندی سے کر لیں، جیسا بھی بد اخلاق ہوگا اللہ تبارک و تعالی اخلاق حسنہ سے منور کر دیں گے، یہ اس میں تاثیر۔ اور اگر کسی کو یہ عادات کا علم نہیں ہے، پتہ نہیں ہے، تو پھر وہ 313 دفعہ پڑھ لے۔ اچھا، ہاں، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ 313 دفعہ پڑھ کے اس بچے کو پلانا شروع کر دے۔ انشاءاللہ ویسے ہی گھر میں والدین کو چاہیے بچوں کو شروع سے پلاتے رہیں، تو شروع سے اچھے اخلاق پر انشاءاللہ ان کی اٹھان ہوگی اور معاشرے کے بہترین انسان بنیں گے، یہ فائدہ۔ اور ایک فائدہ بڑا زبردست ہے کہ بخار، اور آج کل یہ کرونا وائرس کے حوالے سے بخار چڑھتا ہے جی، اور بخار یہ مین علامت ہے، اور سخت بخار جو اس میں تو بہت زبردست تاثیر ہے اس میں۔ اس کا طریقہ یہ کہ ایک چھوٹے سے کاغذ کی پیس پہ الرحمن لکھیں، جی، لکھیں، ایک گلاس کٹورے پانی کے اندر وہ نام ڈال دیں، اور اب 125 مرتبہ یا رحمانو یا رحمانو کا ورد کریں، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ اس پانی پہ پھونک دیں۔ اب اتنی دیر میں وہ پانی، وہ نام بھی ڈیزالو ہو جائے گا، وہ کاغذ نکال دیں، وہ جو پانی ہے وہ بخار والے کو پلا دیں، کیسا بھی بخار ہوگا 3 دن میں ٹوٹ جاتا ہے۔ سبحان اللہ، اور آج کل کرونا وائرس کے حوالے سے زبردست فائدہ مند چیز ہے، بہت خوب، بہت یہ اس کا فائدہ ہے۔ اور ایک یہ ہے کہ بس اوقات انسان چاہتا ہے کہ یار زندگی میں اچھی چیزیں نظر آئیں، کوئی بری چیز نظر نہ آئے، گھر میں آؤں اچھا ماحول نظر آئے، آفس جاؤں خوبصورت ماحول رہے، کوئی ایسی بدمزگی نہ نظر آئے کبھی۔ اس کو چاہیے ہر وقت یا رحمانو کا ورد رکھے، کبھی کوئی امر مکروہ اس کے سامنے نہیں آئے گا، ہر وقت یا رحمانو، یا جب بھی یاد آئے اس کا ورد رکھے، تو کسی جگہ بھی جائے کبھی ایسی کوئی چیز دیکھنے کو نہیں ملے گی یا سننے کو ملے گی جس سے اس کو اذیت و تکلیف ہو۔ انشاءاللہ خوشی اور راحتی کی خبریں اس کو ملیں گی، اور انشاءاللہ اس سے خوش باش زندگی گزارے گا۔ یہ اس کے فوائد۔ حضرت آپ خواب میں بھی بتائیں، پھر میں سوال کروں گا۔ جی جی، خواب کے حوالے سے، جی، خواب کے حوالے سے تو یہ ہے کہ رحمان جو ہے، اگر جو سورۃ الرحمان کے حوالے سے الرحمان کا لفظ کو سن لیا تو اس کا مطلب کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو دین دنیا کی دونوں طرح کی رحمتیں عطا کریں گے، دین دنیا کی رحمتیں عطا ہوں گی، اور اس کا مطلب دین دنیا کے حوالے سے کوئی رکاوٹ اور ممانے ہیں وہ سارے رکاوٹ اور ممانے اس کے دور ہو جائیں گے۔ بہت خوب، بہت خوب۔ حضرت آپ نے تقریباً 7 باتیں بتائیں ایسی جس سے کہ انسان کی زندگی سنور سکتی ہے، بالکل۔ ٹھیک ہے۔ آپ نے یہ بھی بتا دیا کہ اگر دل میں غفلت ہو تو اس کو کیسے صاف کریں، اگر کاروبار میں رکاوٹ ہو تو اس کو کیسے بہتر کریں، اور اگر فرض کریں کہ شوہر یا بیوی بد اخلاق ہو تو ان کو کیسے بہتر کریں، ٹھیک ہے نا۔ اچھا، اس طریقے سے اگر میں یوں کہوں کہ فرض کریں کہ 125 دفعہ نماز کے بعد پڑھ کے ان سب چیزوں کے لیے دعا کر لے آدمی، تو کیا یہ جائز ہے؟ بالکل صحیح، کر مطلب سکتا ہے۔ ساری دعائیں مان لے کہ دل بھی میرا صاف رہے، میرے بچوں کا دل صاف رہے، اسلام کی طرف رہیں، میرے کاروبار میں ترقی رہے، اور مجھے روزانہ اچھا دن دیکھنے کے لیے تو ورد جاری رکھے، بالکل بالکل ٹھیک ہے۔ ورنہ باقی چیزوں کے لیے یہ نماز میں پڑھ کے 125 دفعہ کر کے یہ کام کر لیں تو زندگی بالکل آسان ہو جائے گی، راستہ مختصر، شارٹ کٹ، اور شارٹ کٹ ہو گیا، اور بخار بھی ٹھیک ہو گیا، جو اگر بیمار ہے تو وہ بھی ٹھیک ہو گیا۔ تو یعنی اگر ہم یہ کام روزانہ کر لیا کریں، اللہ کے بھی نزدیک رہیں اور دنیا میں بھی خوش رہیں، یہی بات ہے نا؟ جی، خلاصہ یہی خلاصہ۔ بہت خوب حضرت، یہ باتیں ہیں جو آپ لے کے آتے ہیں، اور یہی باتیں جو کہ عام کہیں کتابوں میں نہیں ملتی ہیں، کہیں اور جگہوں پہ بہت ہیں، فیس بک وغیرہ پہ دیکھنے میں، لیکن کہیں ایسی چیزیں نہیں ملتی۔ اللہ کی رحمت۔ یہی جو مجھ سے کسی نے پوچھا کہ یہ مفتی منیر احمد اخوند صاحب کون ہیں، یعنی آپ کو جانتے بوجھتے، انہوں نے پوچھا یہ کون ہیں، مطلب ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ جو ایسے بیان لاتے ہیں یا ایسی باتیں کر جاتے ہیں، یہ کون انسان ہیں۔ تو یہ تجسس ہے لوگوں کا۔ بہرحال بہت خوب، بہت شکریہ۔